हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त मेरा फेवरेट होंगे। दोस्तों, मेरा नाम है उस्मान हैदर और आप लोग देख रहे हो उस्मान हैदर कोच। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि मशीन को फॉल्ट कैसे आते हैं और क्यों आते हैं और इनकी प्रॉब्लम का सलूशन क्या है। दोस्तों, ये जो आप मेरे सामने मशीन देख रहे हो ना, मैं आपको इससे समझाता हूँ कि जब आपकी मशीन जो है ना बहुत ज़्यादा धागा तोड़ने लग जाए तो उसके जो पॉसिबल हल है ना, वो एक तो ये है कि आप जो मशीन की जो सुई है वो चेक करो, वो आगे इसकी जो टिप है वो तो नहीं खराब हुई या इसकी जो मशीन की जो सुई है वो ज़्यादा घिस गई है, वो बस चेंज करने वाली है। ठीक है, तो भी धागा जो है ना बहुत ज़्यादा तोड़ती है। और एक और फॉल्ट आता है, जो मशीन जो है ना सिलाई बीच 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 से छोड़ के लगाती है। कभी लगाती है टांके, दो तीन टांके लगा के फिर ठीक है, दो तीन टांके छोड़ के फिर टांके लगाती है। ये जो फॉल्ट है ना, उस चीज़ का हल भी यही है कि आप ना मशीन के जो सुई है वो चेंज करो, क्योंकि जब सुई बहुत ज़्यादा घिस जाती है तो फिर ये फॉल्ट आता है। उसके बाद दोस्तों, ये जो मशीन की जो पटरी होती है, ठीक है, ये वाली पटरी, इसको जो हम लोगों ने चेक करना है कि ये तो नहीं खराब हो गई। ये जो जिस सुई का पटरी का जो सुराख होता है ना, ये आप लोगों ने चेक करना है। कई बार सुइयाँ लग लग के ना ये सुराख बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है पटरी का, जिसकी वजह से जब धागा उसके साथ सुराख के साथ टकराता है तो वो ना धागा तोड़ने लग जाती है। इसके है ना दो हल हैं, या तो आप लोग ये जो पटरी है, ठीक है, ये चेंज कर लो तो ठीक हो जाएगा, ठीक है, मसला हल हो जाएगा। या नहीं तो आप जो सुराख है ना, सुराख के साइडों पे, सुराख के अंदर रेग मार लगाओ। ये जो रेग मार होता है ना वो लगाओ। वो लगाने के बाद ठीक है, पॉसिबल है कि काफ़ी हद तक है ना इसके मसले का हल हो जाए। तो उसके बाद दोस्तों, जो मेन इशू आता है ना वो आता है शीटल का। आप लोगों ने शीटल चेक करना है। शीटल के अंदर जो प्ले है वो ना हो इतनी ज़्यादा। शीटल की जो प्ले है ना, आप लोगों ने वो ख़त्म करनी है किसी तरीके से। जब वो प्ले ख़त्म हो गई ना शीटल की, तो भी ना बहुत सारे मसलों का हल निकल आता होता है। वो प्ले कैसे ख़त्म हो गई, या तो आप ठीक है, वो जो शीटल के अंदर वाली डिब्बी होती है जिसके अंदर फिटकी लगती है, ठीक है, वो डिब्बी आप किसी दूसरे शटल की निकाल के अंदर लगा दो, फिट कर दो, यानी कि सामान इधर उधर करके फिट कर दोगे शटल को दोबारा, तो वो काफ़ी हद तक चांस होते हैं कि शटल जो है ना पुराना शटल ही ठीक हो जाता है। तो अगर ऐसा नहीं हो, फिर भी शटल नहीं ठीक है, रिपेयर हो रहा यानी कि नहीं सही चल रहा है, तो फिर आप लोगों ने शटल ही चेंज कर देना। तो यही हल है इसका। तो शटल चेंज करने के बाद वो आप लोग जब चेक करोगे तो फिर भी आपका ना वो मसला हल हो जाएगा। उसके बाद जो अगला मसला आता है, ठीक है, वो ये होता है कि कई बार मशीन ऐसे ही टांका लगाते लगाते ना अचानक धागा तोड़ देती है। और जो धागा जो है ना यहाँ से निकल के यहाँ तक आता है, यानी कि एक तो तरह धागा तोड़ दिया, ठीक है, ऐसे निकल के सुई से बाहर आ गया धागा। एक मशीन धागा तोड़ती है जब धागा टूट के और यहाँ तक आ जाता है, यानी कि यहाँ से टूटता है धागा, फिर वो सारा खींच के कुंडी में डालना पड़ता है, कुंडी के बाद उसमें सुई में डालना पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि ये जो कुंडी की जो टाइमिंग है ना, ये बाज़ दफ़ा ख़राब हुई होती है। ये जो कुंडी ऊपर नीचे होती है ना, ये वाली कुंडी ऊपर नीचे होती है, जब इसकी जो टाइमिंग है वो ख़राब हुई होती है, ठीक है। वो जब आप लोग टाइमिंग ठीक कर लोगे, उसकी आपको वीडियो मिल जाएगी मेरे चैनल पर, ठीक है। ये मैंने सारा तरीका बताया हुआ है, ये कैसे कुंडी की जो है ना टाइमिंग वो कैसे स्टार्ट करते हैं। तो वो टाइमिंग आप लोग सेट करोगे तो वो जो मसला ना आपका वो भी हल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों, आप लोगों का जो नीडल बार का टाइम है ना, आप लोगों ने वो भी चेक करना है। नीडल बार का टाइम आपने चेक कैसे करना है, उसकी भी वीडियो मैंने एक लगाई हुई है, ठीक है। नीडल बार टाइम फिक्सिंग की ना वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर लगाई हुई है। आप लोग वो वीडियो देखो, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कैसे टाइम इसका फिक्स किया जाता है। वैसे मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये जो टक होता है ना नीडल के ऊपर जहाँ से धागा डालते हैं, ये टक और जो शटल की एक कुंडी आती है उसके बराबर जो धागा पकड़ती है ये सुई से, वो कुंडी थोड़ी सी ना सुराख से थोड़ी सी ऊपर होनी चाहिए। तो ये जो आपका तरीका बताया ये है शटल के टाइमिंग फिक्स का। और ये जो निडल बार का टाइम है ना, वो है जब आप सुई नीचे करोगे, ठीक है, फुल ऐसे नीचे कर दोगे, और नीचे करने के बाद जब ये ऐसे ऊपर आने लगती है ना, तो आप लोगों ने देखना है ये जो सुई का सुराख है ना शीटल से कितना नीचे आ रहा कितना ऊपर आ रहा है। ये सारी वीडियोस मैंने डिटेल के साथ ना अपलोड की है, अब आप लोग देख सकते हो।
تو آپ یقین ہے مجھے کہ آپ کے نا مسئلے کا حل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد دوستو یہ جو مین ایشو آپ کو بتائے نا، ایک یہ پٹری ٹھیک ہے، ایک سوئی نہیں ڈالنی ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے شیٹل کو ریپیئر کرنا ہے ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے یہ کنڈی کو ریپیئر کرنا ہے ٹھیک ہے۔ تو یہ جو تین چار چیزیں ہیں یہ پوری مشین کی بنیاد ہوتی ہیں ٹھیک ہے، ان کے بغیر جو ہے مشین صحیح نہیں ورک کرتی۔ اب اس کے بعد جو اگلا مسئلہ آ جاتا ہے وہ آتا ہے یہ جو بوٹ پیر ہوتا ہے نا، یہ زیادہ اوپر نہیں اٹھایا جاتا۔ تو اس کا بھی طریقہ کار کیا ہے کہ یہ آپ لوگوں نے یہ سوراخ پیچ لگے ہوئے نا دو، یہ آپ لوگوں نے تھوڑے سے لوز کر لینا، یہ آگے والا ہی صرف لوز کر لیں، آپ کا یہ لوز ہو جائے گا، صرف آگے والا آپ لوگوں نے یہ تھوڑا سا لوز کر لینا ہے۔ لوز کرنے کے بعد اس کو جتنا نیچے دبایا جا سکتا ہے اس کو دباؤ، دبانے کے بعد اس کو دوبارہ ٹائٹ کر دو تو یہ ٹھیک ہو جائے گا اپنی جگہ نا، ٹھیک زیادہ اونچا اٹھایا جانے لگے گا۔ اس کے بعد دوستو جو اگلا کام آنا ہے وہ ہے ریورس لیور جو ہے نا اس کا جام ہو جاتا ہے، اس کا بھی حل ہے بہت آسان سے ٹھیک ہے۔ وہ آپ لوگوں نے کیسے کرنا ہے کہ جب آپ لوگ مشین کو پیچھے سے کھولو گے نا تو اس کے بعد اس کے آپ ایسے نیچے پریس کر کے دیکھو گے نا تو اس کے اندر والی سائڈ پہ نا وہ لگے ہوئے ہیں دو سکرو جنہوں نے نا یہ لیور کو پکڑا ہوا ہے ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ اس کو پیچھوں سے تھوڑا سا جہاں سے یہ آتا ہے نا نیچے، وہ راڈ آپ لوگوں نے پکڑ کے نا تھوڑی سی ہاتھ کے ساتھ نیچے کرنی ہے ٹھیک ہے۔ ہاتھ کے ساتھ نیچے کرنے کے بعد یہ جو ہے نا اس کو تھوڑا سا ایسے گھما دینا ہے، گھمانے کے بعد جب آپ لوگ دیکھو گے پھر یہ ایسے خود بخود ہونے لگ جائے گا، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو اس کے بعد آپ لوگوں نے اس کا یہ جو سکرو ہے لوز کر لینا ٹھیک ہے، اور جو اس کے آگے جو ایک ٹپ لگی ہوتی ہے نا، جو یہ ٹک ٹک کی آوازیں آتی ہے جہاں سے وہ ٹپ آگے لگی ہوتی ہے ٹھیک ہے، اس کو آپ لوگوں نے پورا اس کلی کے ساتھ برابر کر کے ٹائٹ کر دینا تو آپ کے مسئلے کا نا حل ہو جائے گا۔ دوستو یہ تھی آج کی تھوڑی چھوٹی سی ویڈیو جس میں آپ کو بیسک چیزیں بتائی گئی ہیں ٹھیک ہے، جس میں آپ لوگوں کو بیسک چیزوں کا حل بتایا گیا۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہو کہ میں ان سارے مسئلوں کا پریکٹیکل حل بھی کر کے دکھاؤں ٹھیک ہے، تو اس کے لیے آپ لوگ ویڈیو کو لائک کر دو، چینل کو سبسکرائب کر دو اور آگے دوستوں میں شیئر کر دو، اور کمنٹ میں بتاؤ کہ اگر آپ کو ان چیزوں کا پریکٹیکل حل چاہیے تو میں آپ کو اگلی جو ویڈیو ہے نا یہ سارے مسئلے آپ کو جو بتائے ہیں ٹھیک ہے، ان سارے مسئلوں کا حل نکال کے آپ کو دکھا دوں گا ایک بار پھر پریکٹیکل۔ ویسے تو میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں، کافی ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی اگر کئی چیز کی نہیں سمجھ لگتی تو آپ لوگ مجھے بتاؤ کمنٹس میں آپ کو ہر مسئلے کا حل نکال کے دوں گا۔ دوستو بہت سارے لوگ کمنٹس کرتے بھی ہیں ٹھیک ہے، جن کو کسی چیز کی واقعی ضرورت ہوتی ہے تو ان کا مسئلے کا حل ہم نکال کے بھی دے دیتے ہیں۔ تو اس لیے آپ کو کسی چیز میں کوئی مسئلہ نظر آ رہا ہے تو آپ کو نہیں سمجھ آ رہی کیسے کرنا ہے کیسے نہیں کرنا ہے ٹھیک ہے، تو آپ لوگ میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہو، تو میں آپ کو نا وہ سارے مسئلوں کا حل نکال کے دکھا دوں گا۔